अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आपको मालूम है कि इस वक्त जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उसका सारा फोकस जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर है, क्योंकि सो मोटो आज खुद नोटिस लिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। वहाँ पे एक बेंच तश्कील हुआ और उसमें जो कुछ असम्बली के अंदर कल हुआ, वहाँ पे जिस तरह से डिप्टी स्पीकर साहब ने अदम एतमाद की काउंटिंग करवाने के बजाय आर्टिकल 5 का हवाला देते हुए उन्होंने असम्बली का इजलास जो है उसको एक तरफ मुलतवी कर दिया और दूसरी जानब वज़ीर आज़म साहब ने पूरी की पूरी असम्बली को ही डिसॉल्व कर दिया। और नोटिस जो है और नोटिफिकेशन जो है वो सदर मुमलिकत ने जारी कर दिया। उसकी तनाजुर में आज भी हेयरिंग हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और उसके ऊपर बड़े इंटरेस्टिंग रिमार्क्स भी जो है मोहतरम जजेस के जो है वो आते रहे। अब देखना ये है कि कल तक ये मामला जो है वो मुलतवी हो चुका है। कल 12 बजे दोबारा से कोर्ट जो है वो बैठेगी और बैठकर इस मामले के ऊपर कोई फ़ैसला जो है वो सुनाया जाएगा। लेकिन लगता है ऐसे है कि सियासत में अदालत का ये कहना है कि सियासी मामलात जो है वो सियासी जमातें और सियासी लोग ही उसका हल निकालें। आइन के मुताबिक चीज़ों को देखा जाएगा, आइन के मुताबिक चीज़ें क्या है, क्या इस किस्म की रूलिंग जो है वो स्पीकर साहब जो हैं वो दे सकते हैं। जिस दिन ये नंबर गेम है सारा का सारा आपको मालूम है, और जब अपोजिशन ने अपने नंबर को पूरा कर लिया तो वज़ीर आज़म जो है वो असम्बली में क्यों नहीं तशरीफ़ लाए। वज़ीर आज़म की जो जमात जो है यानी हुकूमती जो जमात थी, उन्होंने इस प्रोसेस को किसी दूसरी जानब यानी नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से और जो कुछ वो एक बयानिया ले के PTI चल रही है कि ये बाहर से एक साजिश हुई है रजीम चेंज की। अब इस हवाले से देखते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपना फ़ैसला जो है वो सादर करती है। लेकिन बुनियादी तौर पे मुल्क के अंदर एक जानी कैफियत है, मुल्क के अंदर आइनी क्राइसिस भी हम इसको कह सकते हैं, सियासी क्राइसिस भी हैं, और ज़ाहिर है कि हुकूमत तो है नहीं। और आज सदर मुमलिकत ने खतूत भी लिखे एक अपोजिशन लीडर को, एक हुकूमत की जानिब से नाम भी आ गया इंटरिम प्राइम मिनिस्टर का। एक नाम तो सामने आ रहा है जस्टिस फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार साहब का, लेकिन दूसरा नाम जो है वो भी ज़ाहिर नहीं हुआ। अपोजिशन ने कहा है कि हम कोई भी नाम देने के लिए तैयार नहीं है, ये एक सिविल मार्शला है, आइन जो है उसकी पामाली की गई है। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या फ़ैसला सुनाती है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं जनाब अली गौहर साहब, आप PMLN के सीनियर रहनुमा हैं और रुकन कौमी असम्बली है। अब इस असम्बली का भी फ़ैसला तो होना बाकी है। डॉक्टर शाजिया साहबा, शी इज़ ऑल्सो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। एडवोकेट अज़हर सदीक़ साहब, आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर वकील हैं। इरफान कादिर साहब, फॉर्मर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान। चारों मानों को खुशामदीद कहते हैं। इरफान साहब, मैं बात आपसे आगाज़ करूँगा। काइंडली मुझे ये बता दें कि अब तक की ज़ाहिर है कि अभी मुअज़्ज़ज़ कोर्ट जो है उन्होंने अपना एक फ़ाइनल डिसीजन जो है वो देना है, अपना माइंड जो है वो इस हवाले से देना है। लेकिन अब तक की जितनी भी जो रिमार्क्स आए हैं उसमें कोई क्लैरिटी हमें दिखाई नहीं देती है। सो क्या आपकी ओपिनियन है कि सुप्रीम कोर्ट जो है जो असम्बली की कार्रवाई है, वैसे तो आइन के अंदर लिखा हुआ है कि असम्बली की कार्रवाई जो है उसको कहीं भी चैलेंज नहीं किया जा सकता, इस सूरत हाल में क्या होगा? नहीं, असेंबली का अगर स्पीकर कोई इस किस्म का डिसीजन देता है जो उसके दायरा इख्तियार में नहीं आता, तो वो कोई मेयर प्रोसीजरल इरेगुलरिटी पे तो नहीं आप उसको लेके आएंगे ना। वो तो फिर अगर मसलन इस तरह से वहाँ वोटिंग रोक दी जाती है प्राइम मिनिस्टर की और प्राइम मिनिस्टर किसी और को बना दिया जाता है, या नो कॉन्फिडेंस की वोटिंग आप रोक देते हैं, जो कि आप रोक ही नहीं सकते, तो वहाँ पे तो बिल्कुल मामला जो है अदालत में जा सकता है और अदालत कह सकती है कि जी आप कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करें, और वो डिक्लेयर भी कर सकती है स्पीकर का जो ऑर्डर है अनकॉन्स्टिट्यूशनल। इससे पहले कई दफा स्पीकर के जो ऑर्डर हैं वो कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन किया। इनफैक्ट स्पीकर के सही ऑर्डर तक कोर्ट ने जुडिशियल एक्टिविज्म में स्ट्राइक डाउन कर दिए। तो यहाँ पे तो एक ऐसा ऑर्डर है जो कि सरियत गलत है। तो आज मतलब आप क्या समझते हैं कि ये कोर्ट जो है, क्योंकि सारी पूरी कौम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट पे लगी हुई हैं, और अगर कोई मतलब वो कहते हैं जी कि ये मामला जो है जो कुछ असम्बली के अंदर हुआ है उस में हम इंटरवीन करने के लिए मतलब तैयार नहीं है, तो फिर ये क्राइसिस जो है पॉलिटिकल क्राइसिस ये बढ़ जाएगा, आइनी क्राइसिस बढ़ जाएगा। देखें, सुप्रीम कोर्ट
کے پاس بڑا لمیٹڈ اختیار ہوتا ہے, اور وہ اختیار یہی ہے کہ وہ جو کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے منو آن اس کو فالو کریں. اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, کیونکہ ان کے ججز نے اوتھ اٹھایا ہوا ہے کہ وہ لا کو اور کانسٹیٹیوشن کو پروٹیکٹ کریں گے. یہاں پہ یہ جو ایجنڈا تھا اس دن وہ ووٹنگ کا تھا کہ ووٹنگ ہونی تھی نو کانفیڈنس پہ, اس کے علاوہ اور کوئی ایجنڈا نہیں تھا. تو یہ میلا فائڈی آپ کہہ سکتے ہیں اسپیکر کی جانب سے کہ آپ نے ایک چیز جو ہے وہ ظاہر ہے کہ 14 دن کے اندر یہ سارا پروسیس ہونا تھا, اس کو بھی کراس کر دیا اسمبلی نے. پھر جس دن ووٹنگ ہونی تھی ووٹنگ کے بجائے ایک نیا ایجنڈا اٹھا کے لے آئے. لا منسٹر جو نئے بنے تھے فواد صاحب, انہوں نے پڑھا اور ایک آنن فانن جو ہے جو لگتا ہے ایسے تھا کہ ایوری تھنگ واز پری ڈیٹرمنڈ کہ ہم نے کرنا کیا ہے, اور چند لمحوں کے اندر ڈپٹی اسپیکر جو ہے اٹھ کے چلے بھی گئے. نام بھی نیچے اسپیکر کا لکھا ہوا تھا اسد کیسر صاحب کا, بیکاز وی ور دیئر ان دی پارلیمنٹ. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اتنی تیزی سے, اتنی عجلت سے, آنن فانن انہوں نے جلدی ایک لکھی ہوئی چیز پڑھ رہے تھے, اور وہ پڑھنے کے ساتھ ہی انہوں نے وہ وہاں سے وہ اٹھ کے چلے گئے اور انہوں نے وہ ساری چیز جو ہے وہ ختم کر دی, اور یہ کہا کہ نیشنل سیکیورٹی جو ہے اس میں وہ انوالو ہے, اور نیشنل سیکیورٹی کا جہاں معاملہ آ جائے وہاں پہ ہم مزید پیش رفت نہیں کر سکتے. اور ساتھ ہی انہوں نے ایک دم سب کو خاموش کرا دیا, اور وہ جو جس پہ الزام تو اپوزیشن پہ تھا ان کو موقع بھی نہیں دیا کہ بھئی آپ ہی بتا دیں کہ کیا آپ کا کیا موقف ہے. ون سائیڈڈ انہوں نے لاپ سائیڈڈ ویو لے کے تو کہہ دیا کہ وہ بالکل ٹھیک ہے. تو یہ تو مطلب اس طرح کی چیز تو کبھی سنی ہی نہیں ہے اس لیول پہ کہ اتنی جلدی سے دوسری پارٹی کا موقف بھی نہ سنا. اول تو اس دن جیسے میں نے پہلے کہا کہ صرف ایک چیز ہونی تھی اور وہ تھی ووٹنگ, اس کو وہ روک نہیں سکتے تھے. انہوں نے ووٹنگ روک دی, اس کے بعد کسی اور چیز میں نیشنل سیکیورٹی وغیرہ کے ایشوز اور بہت فوراً اس کو ایڈریس کرنے کے. اسمبلی میں تو وہ ایشو تھا ہی نہیں, اس دن ایجنڈے پہ ہی نہیں تھا. ایکچولی اگر گورنمنٹ کی نیت ٹھیک ہوتی تو جب یہ مراسلہ ان کو ملا تھا 7 تاریخ کو جس طرح سے یہ کہتے ہیں, تو وہ اسی وقت ہی کوئی ایک جوڈیشل کمیشن بنا کے اس کی انکوائری شروع کر دیتے, اس کے اندر ریاست کے اداروں کو شامل کرتے, کچھ کرتے, بٹ دے وانٹیڈ ٹو یوز اٹ فار دا پولیٹیکل پرپزز. اپیرنٹلی تو ایسا ہی لگ رہا ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو وہ پلس بہت سارا ایویڈنس بھی لاتے, وہ ایویڈنس بھی نہیں لا رہے, بلکہ ابھی بھی میں نے کچھ تقریریں سنی ہیں ان کے منسٹرز جو آؤٹ گوئنگ منسٹرز ہیں یا ہیں, ابھی تو لمبو میں ہے پاکستان, تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہ جو نیشنل سیکیورٹی کے میٹرز ہیں ہم اپوزیشن کی ساری باتیں بھی نہیں بیان کرنا چاہتے, ہم نہیں چاہتے کہ ان کے خلاف یہ باتیں نکلیں. تو ایک طرف تو آپ کو نیشنل سیکیورٹی کا اتنا درد ہے کہ آپ کانسٹیٹیوشن کو بھی وائلیٹ کرتے ہیں, اور دوسری طرف آپ کو اپوزیشن لیڈرز کو بھی آپ چاہتے ہیں کہ ان کو معاملات جو ہے پوشیدہ رکھے جائیں. تو مجھے تو یہ ساری چیز کچھ سمجھ ہی نہیں آئی کہ انہوں نے کیا کیا. ٹھیک ہو گیا. اظہر صدیق صاحب آپ کیا فرمائیں گے جی اس حوالے سے؟ آرٹیکل 63 کے اندر لکھا ہے کیپ لگے ہوئے ہیں کہ آپ نے کانفیڈنس, نو کانفیڈنس اور منی بل کے درمیان آپ نے ڈیفیکشن نہیں کرنی ہے. ہم آرٹیکل 95 کو رولز دیکھیے گا 36, 37 اینڈ 36, کوئی پڑھنا نہیں چاہتا اس بات کو. اور ساتھ آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا جیسے آرٹیکل 58 میں لکھا ہوا ہے کہ صدر اسمبلیاں ڈیزالو کر سکتا ہے, تو صدر جب دل چاہے اسمبلیاں ڈیزالو کر لے. نہیں, 2 اسمبلیاں ڈیزالو ہوئی, محترمہ بے نظیر کی اور نواز شریف کی وہ چیلنج ہوئی, نواز شریف کی اسمبلی بحال کی, اور وہ کہا کہ آپ کے پاس ریزن ہی کوئی نہیں ہے, جسٹیفیکیشن ہی آپ کے پاس کوئی نہیں ہے, اور پیرامڈ کے اگر ڈسکرپشن ایکسرسائز کر رہی ہیں دیر شوڈ بی جسٹیفائیبل ریزنز, تاکہ آپ کے پاس وجوہات ہونی چاہیے. اب میں لے کے آؤں گا آپ کو آرٹیکل 17 میں. آرٹیکل 17 یہ کہتا ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹیز ملک کی سالمیت کے خلاف کام کرتی ہے یا ڈیفینس کے اگینسٹ یا کوئی فورن فنڈنگ لے کے اپنے ملک پہ انارکی پھیلانے کی کوشش کرتی ہے تو اس پارٹی کو ڈسکوالیفائی کیا جاتا ہے. اب ذرا سمجھیے یہ کون ڈسکوالیفائی کرے گا؟ سر سنیے گا, میں پولیٹیکل پارٹی کو تھوڑی دیر چھوڑ دوں. ذرا میں آپ پوائنٹ کیا بنانے لگا ہوں. 36, 37, 30 کے اندر جب موشن آئے گی, موشن جب آئے گی, موشن کو لیو دینا ہے. اب یہ آپ کے رولز نے لکھا ہوا ہے لیو دینا ہے. اب اگر وہ لیو نہ دے, اس کا مطلب ہے اسپیکر کا اختیار موجود ہے. جو کہہ رہے ہیں نا کہ اسپیکر پوسٹ آفس ہے, بالکل ایسا نہیں ہے. آج کورٹ کے اندر بھی یہ بحث ہوئے, لیو دینا ہے. اچھا, لیو کے بعد آگے لکھا ہوا ڈسکشن بھی کرنی ہے. اب ڈسکشن کس چیز کی کرنی ہے؟ ڈسکشن اس چیز کی کرنی ہے کہ کانفیڈنس کا ووٹ ہے, میرے اچھے کپڑے نہیں ہیں, میں نے فنڈ نہیں دیے, مجھے اٹھا کے آپ وزیر اعظم کے خلاف کانفیڈنس ووٹ لے آئیں گے. نہیں, آپ کو جسٹیفائی کرنا ریزننگ کیا ہے.
وہ جب ریزننگ دیں گے آپ وہاں پر اسمبلی کے اندر ڈسکشن ہوگی, ڈسکشن میں آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. اظہر صاحب آپ ماشاءاللہ اتنے بڑے وکیل ہیں, ڈسکشن کس نے کرانی ہے؟ ڈسکشن کسی نے نیچے بیٹھے ہوئے حال میں ایم این اے نے کرانی ہے یا اسپیکر نے؟ صاحب آپ ذرا سمجھیے گا. نہیں وہ میں تو سمجھ رہا ہوں, لیکن جو سارا ایک میلا فائڈی طریقے سے انہوں نے ساری گیم کھیلی ہے, آپ اس پہ بھی ذرا بات کریں نا. آپ لا کی تو بات کر رہے ہیں, لیکن جس دن پہلے دن جب یہ اسمبلی کا اجلاس ہوا تو انہوں نے اتوار والے دن تک اس کو مؤخر کر دیا. تو آپ کا آئین کیا کہتا ہے کہ 14 ڈیز کے اندر اس کو آپ نے, یعنی once that motion is being tabled against the prime minister 7 days کے اندر آپ نے اس کو کرنا ہے, اس کو فائنل کرنا ہے. تو اس وقت اسپیکر کو چاہیے تھا کہ اس کو مؤخر نہ کرتا, اسے کہتا جی آج سے آپ 4 دن کے لیے ڈیبیٹ شروع کر دیں. سر کورٹ کے اندر یہی بات آئی, 14 دن کے اندر اجلاس بلانا ہے. انہوں نے ساتھ ہی ووٹ آف نو کانفیڈنس دے دیا. ووٹ آف نو کانفیڈنس اجلاس جب ہو رہا ہو تب دینی ہوتی ہے, پہلے نہیں دینی ہوتی. انہوں نے 14 دن کا بہانہ بنانے کی کوشش کیا. ٹیکنیکلی بھی یہ غلط ہے, ٹیکنیکل بھی یہ غلط ہے. کورٹ کے اندر یہ بھی سوال آیا. اور دوسری بات ہے نا کہ 31 تاریخ کو آج باقاعدہ کورٹ کے سامنے ڈاکومنٹ آئے ہیں. 31 تاریخ کو ڈسکشن کے لیے رکھا ہوا ہے کہ آپ ڈسکشن کے لیے آپ نہیں, مثال کے طور پر کہتے ہیں مجھے ڈسکشن کی اجازت نہیں دی ہے, بھائی آپ بیٹھ کے پوائنٹ آف آرڈر اٹھاتے کہ ہمیں ڈسکشن کی بات نہیں کی. آپ تحریری آرگومنٹ دے سکتے تھے کہ جناب یہ تحریری وہ وجوہات ہے کہ جس کی وجہ سے آج کورٹ کے اندر ان کے وکلا کے پاس کوئی آرگومنٹ نہیں تھا. یہ ماننا پڑے گا آپ کو. میں خود کورٹ کے اندر موجود تھا. عدالت کے یہ چلیں ٹھیک ہے جی ختم کرنے لگا ہوں. جو ہم سمجھ بیٹھی ہے نا کہ بالکل اسپیکر آنا ہے, ووٹ ڈالنا ہے, نکال دینا, یہ بالکل منشا نہیں ہے. اسپیکر کا اختیار موجود ہے. اور آرٹیکل 69 کے اندر پارلیمنٹ کی پروسیڈنگ یا کسی جگہ چیلنج نہیں. میرا اپنا کیس ہے محمد اظہر صدیق کا, یوسف زاہ گیلانی کا, وہ اور بات ہے. وہ بات ہے ڈسکوالیفیکیشن کے حوالے سے آپ توہین عدالت میں سزا ہوئی یوسف زاہ گیلانی کو. وہ اسپیکر نے کہنا ہے کہ اس کو ڈسکوالیفائی کرنا نہیں کیا تھا, وہ میں نے لکھا. اور اب پیپلز پارٹی چلیں پھر اس اسپیکر جو ہے وہ پھر ایک ڈکٹیٹر ہو گیا نا, سول ڈکٹیٹر ہو گیا, پھر وہ جو مرضی ہے پھر کرتا پھرے اپنی مرضی سے. چلیں علی صاحب کائنڈلی آپ, پھر میں آؤں گا ڈاکٹر صاحبہ کی طرف. علی گور صاحب. جی میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے جی, پلیز گو ایٹ. جی دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں صورتحال یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے انٹرو میں بھی بات کی اور پہلے میرا خیال ہے فون قادر صاحب ایڈوکیٹ جو تھے وہ بھی بات کر رہے تھے. دیکھیں پاکستان میں جس طرح سے کہ ایک دن پہلے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی گئی, جس طرح سے پاکستان میں ایک سول مارشل لا لگایا گیا, اور کس طرح سے ایک ناکام سیاستدان نے جو ہے وہ جو کچھ کہتا تھا کہ آئیں, اور ان کے وزراء کہتے تھے آئیں کہ آ کر عدم اعتماد پیش کریں. ان میں تو سخت ہی نہیں ہے کہ یہ عدم اعتماد پیش کریں گے. جب اپوزیشن نے عدم اعتماد پیش کی تو پھر ان اس کرکٹر میں جو ہے وہ جب دیکھا کہ میں میچ ہار رہا ہوں تو وہ وکٹیں اٹھا کر ہی چلا گیا, اور پوری اسمبلی غیر قانونی اور غیر آئینی طور پر ڈیزالو کر دی ایک ڈپٹی اسپیکر کے ذریعے, جس کے پاس قانونی آئینی اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ مطلب ہے ووٹنگ کرائے بغیر جو ہے وہ کسی اور پوائنٹ آف آرڈر پر. وہ اس دن جو فواد چودھری نے بات کی وہ پوائنٹ آف آرڈر پر بات کی, وہ کوئی ایجنڈے کا حصہ بھی نہیں تھا, اور اس کے اوپر اس نے جو ہے وہ اجلاس بھی ملتوی کر دیا, اور ساتھ ہی ساتھ وہ جناب جو تحریک تھی اس کو بھی کر دے. یہ تمام ایک غیر قانونی اور غیر آئینی کام تھا. دیکھیں اس پر بہت بحث ہو رہی ہے, میڈیا پر بھی ہو رہی ہے, عدالت میں کیس چلا گیا, قابل احترام ججز نے جو ہے وہ اس پر سلو ووٹر بھی دیا. لیکن دیکھیں پہلے بھی قوم پچھتاتی رہی ہے جب بھی ہم نے نظریہ ضرورت کا سہارا لیا اور غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات کو کسی نہ کسی طرح سے قانونی شیلٹر دینے کی کوشش کی. تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ چیزیں پاکستان میں ڈھوکتی. اب بھی ہم بھی توقع کرتے ہیں کہ اس غیر آئینی اور غیر قانونی قدم کو جو ہے وہ مطلب ہے کہ جس طرح سے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج بھی ہم کہتے ہیں کہ بھٹو کو جو تھا وہ جوڈیشل مرڈر تھا, اور آج کئی ججز بھی اس کو کریٹیسائز کرتے ہیں اور اس چیز کو تسلیم کرتے ہیں. اور تاریخ تو مطلب اپنے آپ کو مطلب ہے کہ ہمیشہ یاد رکھتے ہیں. جمہوریت کا جو قتل ہے وہ ہونے سے بچائیں گے, اور عدلیہ کے ذریعے ہمیں انصاف ملنے کی توقع ہے, اور ہم اس فیصلے کو تسلیم بھی کریں گے. لیکن آج پوری 22 کروڑ قوم کی نظریں ایک ایسے آدمی کو جس نے کہ 3.5 سال ایک
वोट चुरा कर हुकूमत की और एक सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर रहा, जिस तरह से उसने मुल्क में अपने हवाइयों के जरिए करप्शन की, जिस तरह से कि उसके केस जो थे वो मतलब फॉरेन फंडिंग के केस सामने आए, उसके और उसके वज़रा की करप्शन के केस सामने आए, तो उस बंदे ने मतलब है कि आज तो अलीम खान ने भी बड़ी डिटेल में उस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। देखिए, जो अलीम खान की के प्रेस कॉन्फ्रेंस है आप देख लें कि उन्होंने उस मतलब है कि किस तरह से बोलियों के ऊपर इधर डीसी लगते रहे, किस तरह से बोलियों के ऊपर जो है वो सीटें खरीदी जाती थी और तबादले किए जाते थे। अलीम खान साहब जो है वो आज ही पीटीआई का हिस्सा है, लेकिन अगर एक बंदा को हाथ पर सच की बात करता है बांगे दौड़ खड़ा होकर, तो हम तो उसकी हिम्मत को दाद देते हैं कि उसने ये हौसला किया कि वो खड़ा हुआ और उसने इन हकायक पर से पर्दा उठाया। लेकिन ये चीजें तो काफी अरसा पहले से भी गर्दिश कर रही थी। चलें, सही है। करने का मकसद ये है कि इमरान अहमद म्यादी ने पूरे मुल्क में, आज देख लें आईनी तौर पर, मुझे बताएं कि पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? कोई पाकिस्तान में वजीर आजम है आईनी कानूनी तौर पर? वो है ना, वो कहते हैं मैं अभी वजीर आजम हूँ। हाँ, बाकी सारी दुनिया जो है वो आईनी तौर पर बाहर में चली जाए, वो वजीर आजम अभी भी खड़े हुए हैं। जी, तो इंशाअल्लाह ताला अदालत आलिया इसके ऊपर कोई मुनासिब फैसला देंगे और 22 करोड़ आवाम की जान। मैं एक और इम्पोर्टेंट सवाल लेके आपके पास आऊंगा, मुझे जरा इजाजत दें, मैं डॉक्टर साहिबा को भी इंक्लूड कर लूं कि सिविल मार्शला की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी ज्वाइंट अपोजिशन के रहनुमाओं की सुबह के अंदर, जहाँ पे सारी पार्टियां जो है अपोजिशन की क़यादत, पार्लिमानी पार्टीज के जो हेड्स थे वहाँ पे बैठे हुए थे, बिलावल साहब भी थे। तो सिविल मार्शल है, इसको किस तरह से आप करार दे रही हैं? वही सबसे पहले मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं जो अभी इरफान साहब ने बात की और अजहर साहब ने बात किया, अजहर साहब ने तो पूरा आइन यहाँ पे पढ़ा दिया, लेकिन वो सिर्फ मुझे चंद बातें बता दें कि उन्होंने जो आर्टिकल गद्दारी के ऊपर लगाने के लिए कहा था कि जिन जिन पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर फॉरेन फंडिंग और अनारकी फैलाने के चार्जेस जो है वो साबित होंगे तो वो मुअत्तल की जाएंगी, उनको कलअदम किया जाएगा। तो मेरे ख्याल में फॉरेन फंडिंग केस पीटीआई का अटका हुआ है, उसको जरा खुलवाएं तो पता चलेगा कि कौन फॉरेन फंडिंग में इन्वॉल्व है। और दूसरा उन्होंने बात की आर्टिकल की, तो मेरे ख्याल में उनके जो अभी प्रेसिडेंट साहब हैं, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब, उनको शायद ये नहीं पढ़ना आता कि कल कोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि जो भी फैसला सदर करेंगे या कोई भी नोटिफिकेशन अदालत से पूछे बगैर वो कोई चीज नोटिफाई नहीं करेंगे। तो उन्होंने किस तरह से किसी केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के लिए जो है वो लेटर जो है वो प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ अपोजिशन को लिखा। जब असेंबली तहलील हो चुकी है तो कहां से आए वजीर आजम और कहां से आए लीडर ऑफ अपोजिशन? तो ये चीजें भी अजहर साहब को समझनी चाहिए। और दूसरी बात ये हुई कि जब चेयरमैन बिलावल, तो फिर डॉक्टर साहब इस सूरत हाल में कौन कौन कायम करेगा एक इंटरिम सेटअप? मैं यही बात कर रही हूँ ना कि जो भी चीज होनी है वो अदालत से पूछने के बाद ही होनी है। तो सदर को भी ये इख्तियार नहीं है कि वो अपनी तरफ से लेटर्स जो हैं वो साइन करें या किसी भी चीज को नोटिफाई करें। तो उन्होंने क्या अपनी अदालतों से इजाजत लेके वो चीजें नोटिफाई की हैं? और दूसरी बात यह है कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपनी पहली स्पीच में कहा था कि आप सिलेक्टेड हैं, आपको सिलेक्ट करके बिठाया गया। और प्राइम मिनिस्टर उस वक्त इतने खुश थे कि उनको सिलेक्टेड की मीनिंग समझ में नहीं आई और उन्होंने डेस्कें भी बजा दी थी। और उसके बाद हम पहले दिन से ये कहते आए कि आपने इलेक्शन चोरी किया है और इलेक्शन दोबारा से ट्रांसपेरेंट और फेयर इलेक्शन होने चाहिए। ये हमारी पहले दिन से डिमांड थी। और अभी भी जब हमने नो कॉन्फिडेंस मोशन सबमिट करवाया था उससे पहले 1 महीना पहले हम कहते हुए आ रहे थे कि इलेक्शन होने चाहिए, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होने चाहिए। तब इनको समझ में नहीं आई, लेकिन जब इन्होंने अपने जलसे के लिए हमारी जो सेशन था रिक्वेजिशन वाला वो डिले करते गए और उसके बाद एक अपने जलसे में कागज का टुकड़ा लहरा के हुकूमत की जो कौमी सलामती पे उन्होंने बात कर दी कि हुकूमत चाहती नहीं है कि इस तरह से हो, मुझे थ्रेट मिल रहे हैं। और उसके बाद आपने अगर गैर मुल्की साजिश की बात की थी तो उसका हिस्सा तो सबसे बड़े आप बने कि गैर मुल्की साजिश में आपको हटाने का कहा गया था। आपने असेंबलियां तहलील करके उस साजिश में पार्टिसिपेट किया है और आप ही उस गैर मुल्की साजिश में शामिल रहे हैं। और उसके बाद जो 2.5 साल से खुद स्टे लेकर बैठा हुआ है डिप्टी स्पीकर, क्या वो ऑथराइज्ड है कि वो असेंबली को इस तरह से एडजॉर्न या प्रोरोग कर सके, जो खुद स्टे पर है? तो ये सारी चीजें भी आइन में सोचने वाली हैं
کہ جو بندہ کوئی رولنگ نہیں دے سکتا وہ کس طرح سے یہ چیزیں کر سکتا ہے. سب سے پہلے تو 31 پہ اگر ڈیبیٹ ہونی تھی تو 31 پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی. کیوں 3 دن کا گیپ دیا گیا؟ وہ 3 دن سیشن چلتا اور اس پہ ڈیبیٹ ہوتی اور اس کے بعد سنڈے کو ووٹنگ کا ڈے تھا. تو کیوں نہیں یہ ساری چیزیں ہوئی؟ آئین ہمیں نہ پڑھائیں، جو عدالتوں میں بیٹھتے ہیں ان کو آئین دوبارہ سے پڑھنا چاہیے. اور آج بھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں اپنے اداروں پہ یقین ہے. ہم وہ لوگ ہیں جو ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کو، جو ان کو پھانسی دی گئی تھی، اس کو بھی ہم نے قبول کیا تھا. ہم اپنے اداروں کی عزت کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. بالکل صحیح ہے. ناظرین کوئکلی یہاں پہ شارٹ بریک لیتے ہیں. واپس آ کے اس وقت ملک کے اندر کوئی حکومت نہیں ہے، اپوزیشن کہتی ہے کوئی نام ہم دینے کے لیے تیار نہیں ہے. سو جب تک ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ سے کوئی فائنل ڈیسیژن نہیں آ جاتا، ڈیفینیٹلی یہ جو ایک کیفیت ہے، ہجانی کیفیت ہے، ایک انسرٹینٹی ہے ملک کے اندر پولیٹیکل، وہ قائم رہے گی. اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین گفتگو ہو رہی ہے اس وقت ملک کے اندر جو سیاسی صورتحال ہے، خاص کر سپریم کورٹ میں جو معاملہ گیا ہوا ہے. کل کی جو اسمبلیاں تحلیل کر دی گئی تھی وزیر اعظم صاحب کی جانب سے، پریزیڈنٹ نے اس کا نوٹیفیکیشن کر دیا. پھر اس کے بعد آج انہوں نے اپوزیشن لیڈر کو، اور جو فارمر پرائم منسٹر تھے ابھی بھی وہ کہتے ہیں کہ آئین کے اندر یہ پروویژن ہے کہ وہ پرائم منسٹر ہیں جب تک نئے انٹرم پرائم منسٹر نہیں آتے ان کو بھی ناموں کے لیے کہا گیا ہے. بٹ پریکٹیکلی اسپیکنگ کوئی گورنمنٹ نہیں ہے ملک کے اندر اس وقت. اس صورتحال سے ظاہر ہے کہ ایک انسرٹینٹی پیدا ہوئی ہے. جناب اظہر صدیق صاحب، مجھے کائنڈلی یہ بتائیں کہ یہ صورتحال ڈو یو تھنک کہ پرولونگ ہونی چاہیے؟ دیکھیں جی، بڑا پرولونگ کا تو ایشو ہے ہی نہیں یہاں پر. بڑی سی بات ہے، ہم سمجھ بیٹھے یہ فیصلہ قانونی نہیں ہے، کلیان کانسٹیٹیوشن کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. اور دوسری بات ہے بڑا، میں تو میری حیران، ہم کرائز کون سا کانسٹیٹیوشن کرائز ہے؟ یہ سارے چاہتے تھے کہ الیکشن ہو جائے، الیکشن کی طرف بات ہے، یہ چاہ جا رہے تھے، ان کا ایجنڈا یہ تھا. نہیں، مجھے کائنڈلی یہ اظہر صاحب بتائیے گا کہ کیا پریزیڈنٹ جب ایک اسمبلیاں آپ نے توڑ دیں، پھر آپ ایک فارمر اپوزیشن لیڈر کو، یہ پروسیس تو تب ہوتا ہے جب اپوزیشن لیڈر اور پرائم منسٹر جو ہیں وہ ایگزسٹ کر رہے ہوتے ہیں اور وہاں پہ وہ کنسلٹیشن کرتے ہیں. ادروائز اٹ گوز ٹو دا پارلیمنٹری کمیٹی، ادروائز دین فائنلی اٹ گوز ٹو دا ای سی پی اینڈ دین دا ای سی پی ہیز ٹو ڈیسائیڈ. یہ سارے کا سارا پروسیس جو ہے وہ تو الٹا چل رہا ہے اس وقت. نہیں، آرٹیکل 224 اگر پڑھ لیا ہے، 224 میں اگر اسمبلی ہے یا نہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. چونکہ اپوزیشن لیڈر وہی ہے، لیڈر آف دی ہاؤس جو کہ وزیر اعظم موجود ہیں، ان کی کنسلٹیشن کے ساتھ ہونا ہے. نام آنے ہیں، نام میں کنسنسس نہیں ہوگا پھر یہ چلا جائے گا الیکشن کمیشن کے پاس. الیکشن کمیشن کے پاس جان دیکھا نا، یہ پروسیس دیا ہوا ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو اس میں کوئی کیویٹ ہے یا کوئی ایشو ہے. 18ویں ترمیم کے ذریعے چیزیں ساری لیٹ ڈاؤن ہو چکی ہیں، کلیئرٹی کے ساتھ آ چکی ہیں. اس میں یعنی ہم دیکھیں نا. اظہر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اگر وزیر اعظم پارلیمنٹ میں آ جاتے اور یہ ووٹ ہو جاتا تو کیا اس سے کوئی بہت بڑا بحران پیدا ہو جانا تھا؟ نہیں سر، ووٹ نو کانفیڈنس ریزولوشن دیٹ از ناٹ ان اکارڈنس ود لا، اور یہ ٹارگیٹڈ ہے، ایک ایجنڈا ہے، تو فورن فنڈنگ ہے، پیسے ہے، کروڑ روپے. ایک بندہ یہاں 50,000 روپیہ لگائے اور اسمبلی میں سے نکال کے تو کیا اظہر صاحب پرائم منسٹر کو جب یہ آئے تھی ساری چیزیں تو انہیں کوئی کمیشن نہیں بنانا چاہیے تھا سپریم کورٹ کے جج کے لیول کا یا ہائیسٹ لیول کے اوپر، جس میں تمام اسٹیٹ کی ایجنسیز کے لوگ شامل ہوتے اور اس کو انویسٹیگیٹ کیا جاتا؟ بالکل، یہ سپریم کورٹ میں فائل کی گئی. تو پھر وزیر اعظم نے کیوں ایسا نہیں کیا؟ سر سپریم کورٹ میں پٹیشن فائل کی گئی، سپریم کورٹ نے کہا کہ اس پہ اعتراضات، اس پہ آبجیکشن لگائے. انہوں نے کہا کہ یہ اسپیکر آرٹیکل 69 کے تحت یہ کانفیڈینشیل، یہ ساری پروسیڈنگ چیلنج نہیں ہو سکتی کورٹ میں، یہ اسپیکر ڈیسائیڈ کرے گا. اور وہ یہ میں باقاعدہ آپ لوگوں نے نہیں میں دیکھیں نا، ہمارے ہاں اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کوئی خدا نہ کرے کوئی ٹیررسٹ ایکٹ ہو جاتا ہے ٹیررزم کے حوالے سے، یا ایون جتنے کرپشن کے مختلف کمیشنز بنتے رہے ہیں نا، یہاں پہ ہر قسم کا کمیشن یہاں پہ بنتا رہا ہے. آپ او بی ایل آپریشن کے حوالے سے دیکھ لیں، آپ باقی کمیشن اس ملک کے اندر بنتے رہے ہیں نا. تو وزیر اعظم کو یہ معلوم تھا کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ ہے، تو 7 تاریخ سے لے کے پورے یعنی تقریباً کوئی 2-2.5 ہفتوں تک وہ لے کے اس چیز کو اس لیے بیٹھے رہے کہ انہوں نے اس کو پولیٹیکل پرپزز کے لیے استعمال کرنا تھا. یعنی یہ پرپز نہیں تھا کہ کسی چیز کی ڈگ آؤٹ آپ کریں.
उसको उन्होंने पॉलिटिकली इस्तेमाल करना था बुनियादी तौर पे, इसलिए जलसे में लहराया उन्होंने। वही साहब देखें, मेमो गेट का स्कैंडल अगर आपको याद हो हुसैन हक्कानी का, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने मैटर को टेकअप किया, 3 चीफ जस्टिस के बकायदा वो बना, और इस मेमो स्कैंडल के बाद अब ये लेटर गेट स्कैंडल में भी हुसैन हक्कानी है। जब ये आया, और चूंकि क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट है, ये डॉक्यूमेंट बाहर शेयर नहीं किया जा सकता, नेशनल सिक्योरिटी पूरी दुनिया को तो पता चल गया है अजहर साहब, कौन सा हर चीज जो है लोगों को, नाम तक वजीर आजम साहब ने स्पीच में कहते वो मैं नाम नहीं लेना चाह रहा था, बस अमेरिका का नाम ले लिया। अब ये मेरा सर्टन रिक्वायरमेंट, इस्लामाबाद हाईकोर्ट का आप ऑर्डर पढ़ लें, इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने रोका, ये चीजें सामने नहीं देखी, ऑर्डर वहां पर वो बड़ा क्लैरिटी के साथ ऑर्डर है। आज कोर्ट के सामने ये बात वादे तौर पर आई कि पार्लियामेंट्री कमेटी में जब ये मामला करने को कहा तो अपोजिशन क्यों नहीं गई वहां पर, ये सवाल उठाया अदालत ने पूछा कि वो वजाहत करे, किसी के पास जवाब नहीं था कि क्यों नहीं गए वहां जाकर बताते, तो ये जस्टिसाइबल रीजन है। इसको अपना आर्टिकल 5 को सामने रख के लॉयल्टी टू स्टेट स्पीकर ने अगर इस कॉन्टेक्स्ट में अगर ऑर्डर पास किया तो अदालत को सेटिस्फाई करेगा कि क्या रीजन है इसमें, इलीगैलिटी क्या है, मैलाफिडी है तो मैलाफिडी है। तो आप समझते हैं कि इस पे एक मतलब कोर्ट की कोई कमीशन जो है वो बनना चाहिए और इसको इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए, डॉक्टर असद मजीद को बुलाना चाहिए, तमाम फॉरेन ऑफिस के जो ऑफिशियल्स हैं, फॉरेन मिनिस्टर को, फॉरेन सेक्रेटरी को, इनको बुला के इसको अगर ये तो मामला ऐसा है तो ये तो बहुत खतरनाक है। कल तो कोई भी मुल्क जो है वो आपको कहेगा जी मुल्क के अंदर रजीम आप चेंज करें, जिस तरह से भी है। सर देखिए ना, यही तो तकरीर की ये रीजन दे नहीं, तकरीर करना तो हो रहा है ना जी, ये तो तकरीर करने से तो नहीं होता ना मामला। उन्होंने तो प्रैक्टिकली प्राइम मिनिस्टर तो हाउस का जो मतलब सपोर्ट थी वो उनसे चली गई थी ना। और देखे ना, जिन लोगों का वो नाम ले रहे थे वो लोग तो बाहर बैठे हुए थे, लॉबीज के अंदर तो वो थे भी नहीं, उनके अपने लोगों की वो कहते हैं ना कि पैसा खाया है इन्होंने। वही साहब यही मिनिस्टर लॉ ने स्पीकर के सामने रखा, स्पीकर का ऑर्डर देख लें, स्पीकर ने इस चीज को तभी तो कहा कि ये कंस्पिरेसी है, प्राइमा फेसी ये कंस्पिरेसी है, मैं इसको लीव नहीं देता, मैं इसको रिजेक्ट करता हूं। ये ऑर्डर पढ़ लें, 3 सफ़ा का ऑर्डर है और एक चीज डिस्कस किया, पार्लियामेंट्री कमेटी का डिस्कस किया, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का डिस्कस किया, वो बड़ा वेल रीजन्ड ऑर्डर है और उन्होंने सारे हालात को देख दिया कि ऐसे इजाजत नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के जो एलामिया है ना, आपने भी देखा होगा अजहर साहब, उसके अंदर ये नहीं लिखा हुआ था कि कोई बैरूनी ताकत या कुव्वत या इंडिविजुअल जो है वो पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल मामलात के अंदर इंटरफेयर कर रहा है या पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज कर रहा है, ये तो उसके अंदर नहीं, इलामिया के अंदर लिखा हुआ था। कोर्ट में 17 फरवरी का कॉलम है, ये 17 फरवरी को सिर्फ बताया, बाद में कॉलम रिकॉर्ड का हिस्सा है। चलें ठीक है असद साहब, मैं आपकी तरफ आता हूं। इरफान साहब काइंडली मुझे बताइएगा कि इस वक्त कोई भी गवर्नमेंट नहीं है, बुनियादी तौर पे ये सारा मतलब मामला जिस तरह से, और दूसरी जानिब सदर मुमलिकत साहब ने लेटर्स लीडर ऑफ द हाउस फॉर्मर और लीडर ऑफ द अपोजिशन को लिख दिए। जो प्रोसेस होता है कि एक इंटरिम गवर्नमेंट की फॉर्मेशन के हवाले से अपोजिशन ने तो कह दिया जी कि हम इसका कोई भी जवाब नहीं देंगे। सो व्हाट डू यू थिंक कि वो जो एक टाइम पीरियड है, 3 दिन है, 1 वीक है, 14 डेज है, उसके अंदर ये प्रोसेस पे खुद ब खुद जो है वो हो जाएगा और एक इंटरिम सेटअप जो है वो कायम हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, जो सीक्वेंस दिया हुआ है उस सीक्वेंस के मुताबिक अगर ये काम होगा तो फिर हो सकता है, वरना नहीं हो सकता। एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ जिसके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस का रेजोल्यूशन जो है वो टेबल हुआ हो, उस पर नोटिस हुआ हो और उस पर अभी वोट मुकम्मल ना हुआ हो, वो प्राइम मिनिस्टर आर्टिकल 58 की जो एक्सप्लेनेशन है उसके तहत असेंबली की डिसोल्यूशन एडवाइस कर ही नहीं सकता। लिहाजा असेंबली तहलील नहीं हुई क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस आइन के जो एक्सप्लेनेशन है 58 का उससे वायलेटिव है और सदर पाकिस्तान जो है उन्होंने भी उसकी वायलेशन की है। इसलिए ये जितनी चीजें की जा रही हैं कि जस्टिस गुलजार का नाम लिया जा रहा है, ये कोई प्राइम मिनिस्टर बनने नहीं जा रहे जस्टिस गुलजार और इस तरह के जजेस, और जजेस को बनाना भी नहीं चाहिए प्राइम मिनिस्टर। भाई कल तक तो वो आपके केस सुन रहे थे, आज जब आप प्राइम मिनिस्टर उनको बनाएंगे तो आम तासुर ये जाएगा कि ये जो सारी मिली भगत हो रही है तो ये कोई अच्छा तासुर नहीं। जजेस को इससे वंस दे रिटायर उनकी बड़ी पेंशन है, उनको कोई प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंटशिप देने की जरूरत नहीं है। और ये भी गलत तरीके से, मैं समझता हूं कि जस्टिस गुलजार को तो खुद ही कह देना चाहिए कि ये बिल्कुल गलत हुआ है। और सुप्रीम कोर्ट और एक ऐसे टाइम पे किसी फॉर्मर चीफ जस्टिस का नाम लेना जबकि
जुडिशरी के अंदर इतना इंपॉर्टेंट केस जो है वो उसकी हाँ। समाप्त हो रही है, तो इसका मतलब क्या हो सकता है? इसका मतलब ये हो सकता है कि जुडिशरी को आप बता रहे हैं, चीफ जस्टिस को, कि आप सब फ्यूचर प्रेसिडेंट्स हैं, फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर्स हैं, सही है। बस आप सब हमारे साथ रहें। ये जजेस को बल्कि खुद कहना चाहिए कि हम कोई इस तरह के ओहदे बाद में एग्जीक्यूटिव साइड पे नहीं लेंगे। ये एक जो तरीकाकार निकला है खुश करने का, स्पेशली उन लोगों को जो कि जिनका ताल्लुक ही नहीं है इलेक्टेड ऑफिसर्स से। अगर आपने करना ही है प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर, तो उन लोगों को करें जो कि किसी जुडिशरी से जिनका ताल्लुक नहीं है, जो कि नॉन कंट्रोवर्शियल है। और फिर जिस तरीके से ये किया गया है कि ये तो असेंबलियां ही गलत डिसॉल्व की गई हैं, तो वहाँ केयर टेकर सेटअप की तो बात जो है वो शुरू ही नहीं हो सकती। तो ये तो सारे का सारा दिस इज, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं पुटिंग द कार्ट बिफोर द हॉर्स, ये तो सारा चीज ही सारी गलत हो रही है। तो इसमें अब मतलब एस्टैब्लिशमेंट को भी जो है बीच में हमने देखा बहुत जगहों के ऊपर लाने की सियासी जमातें जो हैं वो कोशिश करती रही, इनडायरेक्टली मैसेजेस भी करते रहे। सो डू यू थिंक कि कोई इस किस्म का मामला फिर फाइनली होगा कि कोई इंटरवेंशन होगी, कोई रिकॉन्सिलिएशन होगी, क्या होगा? अदालतों के बहुत फैसले हैं जहाँ पे उन्होंने कहा है कि अगर मुल्क आइन के मुताबिक न चल रहा हो, जहाँ एनार्की फैल जाए, वहाँ पे जो मुनज़्ज़म कुव्वत है उसको फौरन मुल्क की नज़्म व नस्क संभालनी चाहिए। तो अगर उन फैसलों को हम लें तो उसके मुताबिक तो अदालतों के अपने फैसले हैं इन हालात में। लेकिन उसके बरक्स वो फैसले भी हैं जहाँ पे कि इन्हीं अदालतों ने कह दिया है कुछ उन लोगों के बारे में जिन्होंने जब मुल्क की बागडोर संभाली तो उन्होंने उस वक्त कह दिया कि जी इन्होंने तो हाई ट्रीजन कमिट किया है और इनको तो सजाए मौत दे दें, इनको तो डी चौक पे लटका दें। तो अदालतों के फैसले तो समहाउ हर तरफ आपको नजर आ रहे हैं। इस कदर क्यास पिछले 10 साल में इन अदालती फैसलों ने किया है कि ये एक और बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। पार्लियामेंट अपना काम सही तरह नहीं कर रही, अदालतों के फैसले आपस में इनकंसिस्टेंट है। इन हालात में हम तो, मैं समझता हूँ कि हमें फेंका जा रहा है एनार्की की तरफ, जो कि बड़ा अनफॉर्चुनेट है। और मैं ये जरूरी है कि तमाम जो लोग हैं, जो स्टेक होल्डर्स जिनको मैं कहता हूँ, तमाम सियासी पार्टियां और तमाम वो लोग जो कि एस्टैब्लिशमेंट का हिस्सा है, उनको मिलकर सर जोड़ के बैठना चाहिए अगले 48 घंटे और मुल्क को इस गिरदाव से, इस भंवर से निकालना चाहिए। बिल्कुल सही है। अली साहब, आप लोग पीटीआई ये कह रही है कि हुकूमत मतलब अपोजिशन जो है वो इलेक्शन से भागना चाहती है, और आप लोग तो यही चाहते थे कि ये एक सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, ये टेंटेड इलेक्शन से 2018 के इनको बिठा दिया गया, मुसल्लत किया गया, फ्रेश इलेक्शन होने चाहिए। तो अब अगर मुल्क उस तरफ जा रहा है तो क्या कबात है? डू यू थिंक कि इसमें कोई मसला है? देखिए सूरत ये है, मैं बिल्कुल आपने बड़ी रेलिवेंट बात की है, मैं इस तरफ भी आता हूँ। मैं ये गुजारिश करूंगा कि कौन कहते साहब बेहतर समझते हैं एक जब कल जजमेंट वो दी थी और जब मोशन दिया गया तो कल ऑर्डर जारी हुई, उस पर की आखिरी 2 लाइनें मैंने आज पढ़ी है। उसमें ये था कि प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर कोई किसी किस्म का अब मजीद ऑर्डर जो है वो अदालत की इजाजत बगैर नहीं कर, एग्जेक्टिव ऑर्डर। एग्जेक्टिव ऑर्डर। उसके बाद आपने देखा कि प्रेसिडेंट ने इस प्राइम मिनिस्टर को ऑर्डर किए कि ये एज प्राइम मिनिस्टर काम करेगा, ये इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। देखिए इस वक्त मुल्क, और ये भी एक किस्म की तौहीन अदालत है, मतलब है कि वो अदालत की बात नहीं लाने की, वो जो आइन और कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं और पूरे मुल्क में सिविल मार्शल लॉ बर्पा किया हुआ है, ना वो किसी अदालत का फैसला मानने के लिए तैयार है। दूसरी गुजारिश ये है कि अगर 1 मिनट के लिए उनकी बात तस्लीम कर ली जाए कि उनके खिलाफ कोई साजिश हुई है, जो कि ये खुद साख्ता इन्होंने साजिश अपने खिलाफ आप ही तैयार कर ली है और अवाम को ये मतलब है कि बेवकूफ बनाने की नाकाम। लेकिन अली साहब बात ये है कि उनका नैरेटिव इस वक्त वो बेच रहे हैं, ये आप इस बात को तस्लीम करें। वो ठीक है, आप अपोजिशन वालों को आई डोंट नो कि क्यों नहीं समझ आ रही कि नया पाकिस्तान और तब्दीली वाला जो नारा था वो तो अब जाहिर है कि 3.5-4 सालों के अंदर एक्सपोज हो गया ना। अब उन्होंने एक नया नैरेटिव लेके जा रहे हैं अवाम के पास और अवाम की पजीराई उनको मिल रही है, इस बात को तस्लीम करें आप लोग। अवाम की, देखिए अवाम की पजीराई का तो फैसला करने का बेहतरीन तरीका वोट होता है ना।
वोट जब वोट की तो वो इसलिए तो वो कह रहे हैं कि वोट में आए, आप लोग कहें जी ठीक है, ओके मेरी अगर आप बात मुकम्मल होने दीजिए तो मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। जी प्लीज पहली प्लीज। बात तो ये है कि इसके ऊपर अगर इनको ये कोई कहा कि ये कोई साजिश हुई है और जो कुछ पाकिस्तानियों ने साजिश अपने खिलाफ कोशिश तैयार की है अवाम में नैरेटिव बेचने के लिए, वो उसी तौर पर आपको दिखता हुआ इसलिए नजर आ रहा है कि वो इनके किराए के तर्जुमान आपको मीडिया पर नजर आते हैं, कुछ गालिब गलूज करने वाले लोग नजर आते हैं, फिर हुकूमत के पैसे के ऊपर एज अ प्राइम मिनिस्टर, और आपको पता है सूबों में भी इस वक्त इनकी हुकूमतों के खर्चों के ऊपर पटवारियों और कमिश्नरों के जरिए किए हुए जलसों में ये नैरेटिव देख रहे हैं, अवाम में ये नैरेटिव आज भी दिख रहा, और मीडिया के ऊपर चंद किराए के तर्जुमान इनकी ये नैरेटिव बेचने की जो है वो नाकाम कोशिश कर रहे हैं। देखिए, गुजारिश सुने, हम कहते थे कि इलेक्शन हम करवाना चाहते हैं, लेकिन बात यह है कि जब तहरीक अज़्म-ए-इत्तेमाद आई, इन्होंने बेशुमार ऐसे कवानीन जो है जो कि पास किए जो कि काले कानून है, जो कि इन्होंने असम्बली का जो लीगल तरीका है, जिस तरह से कि आपने देखा कि अज़्म-ए-इत्तेमाद की तहरीक इन्होंने बिल्डोज की, इसी तरह से बिल्डोज करके बेशुमार जिस तरह से ईवीएम है और डिफरेंट और कवानीन है। हम ये चाहते थे, वो नेता अपोजिशन में ये डिबेट थी कि देखें, हम पहले इसको अज़्म-ए-इत्तेमाद करें, अज़्म-ए-इत्तेमाद करके उतारें, फिर एक वो लेजिस्लेशन हो, लेजिस्लेशन के बाद एक शफाफ जो है वो निगरान हुकूमत बने तमाम पॉलिटिकल पार्टी काउंसिल के साथ, और फिर इलेक्शन की तरफ जाया जाए। ये नहीं है कि जो कवानीन इन्होंने असम्बलियों से काले कानून पास कर दिए और वो भी बिल्डोज करके, वो भी एक शरीयत से नहीं, वो भी जो असम्बली के हमारे रूल्स ऑफ बिजनेस हैं उनको बलाए साथ रखते हुए फिर इन्होंने अब तो सूरत हाल, जी हाँ बिल्कुल अली साहब, बट अब तो सूरत हाल जो है वो जाहिर है कि वो काफी जो आप लोग चाह रहे थे। जी जी जी, हम आज भी जो है वो इलेक्शन में जाने के लिए तैयार है और इंशाल्लाह इलेक्शन में जाएंगे, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि जो इन्होंने ये आइन के ऊपर शब खून मारा है इसको तस्लीम कर लिया जाए और इनकी बात को जो कि ये नैरेटिव बेचने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं, इसके ऊपर अगर इनको ये इतराज था तो कोई जुडिशियल कमीशन बनवाते। वो इन्होंने तो आप सारों को, अपोजिशन वालों को गद्दार करार दे दिया है, आप लोगों को तो चले बाहर के आलायकार करार दे दिया है, आप लोगों के ऊपर तो हाई ट्रीजन आर्टिकल 6 जो है लगाने की बातें कर रहे हैं। देखिए, मैं आपको दो मिसालें देता हूँ, दो मिसालें। सर, आपको पता है कि एक दफा ये जुडिशियल कमीशन में गए थे, बल्कि मियां नवाज शरीफ साहब ने खुद लेटर लिखा था, इन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ धांधली का इल्जाम लगाया था जब इनकी हुकूमत में आई थी। उसके ऊपर जुडिशियल कमीशन बना था और जिस जुडिशियल कमीशन ने ये फैसला दिया था कि ये झूठा इल्जाम है और कोई मुनज़्ज़म धांधली नहीं की गई, जो 2013 का इलेक्शन था अगर आपको याद हो, वो 35-25 वाला 35-25 बाद में उन्होंने कहा ये तो सियासी नारा था। अब अगर ये कहते हैं कि इनके खिलाफ कोई खुदसाख्ता जो कि इन्होंने साजिश तैयार की है, वो इनको चाहिए था कि उसके लिए उसको असेंबली के फोरम पर लेकर आते, फिर उसका कोई जुडिशियल कमीशन के लिए इनकी हुकूमत के ये लेटर लिख देते हैं अदालत को कि इसके ऊपर भी फैसला किया जाए, और उसके ऊपर अगर अदालत इन्हें टाइम देती कि ठीक है जी तब तक की तहरीक अज़्म-ए-इत्तेमाद जो है वो प्रोसीड नहीं होगी जब तक इसका फैसला नहीं होगा, तो ये यही कातिल, यही मुनसिफ, सारा निजाम इन्होंने चलाना है। इसका मतलब तो वही आ गया ना कि वही एक बंदर के हाथ में पटाखा है, वो जिस तरह मर्जी चला दे। तो ये पाकिस्तान तो ये कोई बनी गाला का घर नहीं है जहाँ पर इनके कानून चलते हैं, ये पाकिस्तान है, इसका एक आइन है, इसका एक कानून है, ये किसी आइन और कानून के तहत चल रहा है। चलें ठीक हो गया, मैं क्विकली जी इजाजत दीजिएगा अली साहब। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ, ब्रेक के बाद नाज़रीन एक और ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आऊंगा, काइंडली मुझे ये बता दें कि अपोजिशन तो चाहती थी कि एक फ्रेश इलेक्शन हो, बिकॉज जो मार्च शुरू किया था जनाब चेयरमैन बिलावल साहब ने कराची से फिर इस्लामाबाद तक पहुंचे थे, तो उनकी अगर स्पीचेस उठा के देखा जाए तो वो यही कहते रहे कि अब ये एक सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, लिहाजा हम चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर साफ शफाफ इंतखाबात होने चाहिए। अब जब मुल्क उस तरफ अगर बढ़ रहा है तो क्या आप लोग नहीं समझते कि ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है? एक तो ये होगा कि जो भी पार्टी जीत के आएगी ये एक स्ट्रॉन्ग
قسم کی ایک مستحکم حکومت بنے گی؟ کیونکہ ابھی کی جو صورتحال ہے 10 پارٹیاں مل کے حکومت بنائیں گے بھی اگر 6 مہینے 8 مہینے، تو آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے اندر اس طرح کے جو ایکسپیرینسز ہیں وہ کامیاب نہیں ہوتے رہے. پلیز گو ایٹ. دیکھیں جی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو یہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹتے پھر رہے تھے، اگر ان کے پاس کوئی لیٹر ایسا تھا جو نیشنل سیکیورٹی پہ پرابلم کر رہا تھا تو سب سے پہلے اس کو وہ پارلیمنٹ میں لاتے یا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں لے کر جاتے اور وہاں پہ وہ چیزیں ڈسکس ہوتی. 7 تاریخ کو اگر ان کو وہ ریسیو ہوا ہے اور 27 تاریخ تک وہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے، اور اس کے باوجود او آئی سی میں جس حکومت یا جس ملک کی طرف سے ان کو لیٹر آیا تھا ان کے ایک نمائندے کو اپنے بیچ میں بٹھانا، جبکہ وہ او آئی سی کا ممبر بھی نہیں تھا، اس کو ایز اے اسپیشل انوائٹی بٹھانا، یہ کس چیز کی طرف فیور کر رہا ہے؟ کہ آپ بھی اس میں غدار ہیں؟ تو آرٹیکل 6 پھر ان کے اوپر بھی لگنا چاہیے، جو سو کالڈ پرائم منسٹر عمران خان نیازی ہیں ان کے اوپر بھی لگنا چاہیے. اور جو یہ ابھی 3-3.5 سال اسمبلی رہی ہیں، تو مجھے بتائیں کہ اس میں کتنی جو ہیں آئین کے مطابق لیجسلیشن ہوئی ہے. اور آج ہی آپ نے دیکھا کہ جو آئی ایم ایف نے اپنی ڈونیشن دینی تھی وہ انہوں نے بند کر دی ہے. تو جب 2021 میں پرائم منسٹر صاحب جا رہے تھے، ڈونیشن نہیں ہے، وہ لون ہے. confidence سوری ٹو انٹرپٹ یو. جی ہاں، لون ہے، وہ جو کچھ بھی ہے وہ انہوں نے بند کر دیا ہے. تو پاکستان کو انہوں نے جس بالکل طرف صحیح، دھکیلا بالکل آپ ہے، صحیح فرما رہی ہیں، بالکل صحیح فرما رہی ہیں. اب جو ہے نا پرائم منسٹر کے کوئی بھی اٹھ کے آ جائے تو وہ اس چیز کو پورا نہیں کر سکتا. جس طرح پاکستان کی معیشت جس طرح سے قتل ہوئی ہے وہ آپ اب بھی دیکھ سکتے ہیں، اور جس طرح سے 2021 میں ووٹ آف کانفیڈنس لینے کے لیے جاتے ہوئے بہت ہی زیادہ کانفیڈنس کے ساتھ عمران خان نیازی نے بیٹھ کے نیشنل ٹی وی، جو اب بھی وہ یوز کر رہے ہیں جبکہ وہ پرائم منسٹر نہیں رہے اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد، تو وہ اس نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی فلور کراسنگ کرتا ہے جن کو میرے اوپر کانفیڈنس نہیں ہے تو میں آرام سے اٹھ کے اپوزیشن میں جا کے بیٹھ جاؤں گا. تو وہ کانفیڈنس ان کا کہاں تھا؟ کیوں نہیں وہ ویسے آئے؟ ڈاکٹر صاحبہ جب vote of no آپ confidence ہو رہا تھا لوگ تب آ کر کیوں نہیں جی بیٹھے؟ آپ لوگ اور اتنے جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب جی نے اگر آپ لوگ الیکشن جو کی ہیں بات کی تھی تو وہ اس طرح سے الیکشن کروانے کی بات نہیں کی تھی کہ ملک کو آپ ایک انارکی پھیلا کے اور اس کے بعد آپ الیکشن کروائیں. جب آپ کے ویسے پاس ڈاکٹر نہ صاحبہ کوئی میں آپ سے ایک سیاسی سوال نہ کوئی آپ کے پوچھنا پاس چاہوں گا. ملک سنبھالنے والا ہو، نہ آپ کے پاس آپ کوئی کو آواز آگے آ کی رہی ہے؟ کوئی پلاننگ ہو، اس طرح سے ہم نے الیکشن میں ایک کروانے کا سیاسی نہیں سوال آپ سے کہا تھا. پوچھنا چاہوں گا، پھر میں اظہر صاحب کی طرف جاؤں گا، فائنلی ان سے کامنٹ لوں گا. مجھے کائنڈلی یہ بتائیں کہ آپ لوگ کہتے تھے یہ تو اناڑی ہے، یہ تو کھلاڑی ہے، نہیں ہے، اس کو سیاست آتی نہیں ہے، لیکن جو کچھ انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ عمران خان نے کیا ہے، کیا آپ لوگ یہ سارا کچھ ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ وہ اس طرح سے کر دیں گے؟ پوری کا پورا یعنی گیم ہی الٹی کر دی انہوں نے. دیکھیں جی، ہم نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ یہ سیاستدان نہیں ہے. جس طرح سے ان کے اوپر ہر دفعہ یہ کہا جاتا تھا کہ ہمارے بچے کا خیال رکھیں، جب محترمہ کو آپ سارے لوگوں کو پارلیمنٹ سے باہر نکال کے ابھی بھی وہ وزیر اعظم پاکستان ہیں. بٹھایا گیا تب بھی یہ کہا گیا کہ ہمارے بچے کا خیال رکھیں. تب بھی ہم نے کہا تھا کہ اس کو سیاست نہیں آتی. اگر یہ اسپورٹس مین اسپرٹ کی بات کرتے ہیں تو ان کو میدان میں آ کے کھیلنا چاہیے تھا، نہ کہ وکٹ اور بال اٹھا کے بھاگنے والے بندے کو ہم نہ تو سیاستدان کہہ سکتے ہیں نہ ہی اچھا کھلاڑی کہہ سکتے ہیں. تو ہماری نظر میں نہ یہ پہلے سیاستدان تھے نہ یہ آگے رہیں گے. ہاں، ان کو جو کھلانے والے تھے وہ اگر آگے آ جاتے تو پھر زیادہ پتہ چل جاتا. بہت شکریہ، ٹائم ختم ہو گیا. ایڈوکیٹ صدیق صاحب آپ کا، عرفان قادر صاحب آپ کا، ڈاکٹر شازیہ صاحبہ آپ کا، علی گور صاحب، چار مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.